अस्सलाम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो चलिए आइए अब हम नावल का पार्ट नंबर 3 स्टार्ट करते हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर शुरू कर दीजिएगा। राबेल जब नीचे आई तो अपने ही ध्यान से चेयर खींच कर बैठ गई थी। अजलान उसकी सारी कार्रवाई देख रहा था। अदन भी ऊपर से नीचे आई थी। राबेल और अजलान को देखकर रैम की बात भूलकर इन दोनों की तरफ मुतवज्जो हो गए थे। सब भी राबेल के एक्शन का इंतजार कर रहे थे। सब भी अपनी हंसी को कंट्रोल कर रहे थे। राबेल की नजर चाय डालते हुए सामने उठी तो पलटना ही भूल गई। सामने ही असलान बैठा हुआ चाय के साथ मजे से पराठा खा रहा था। राबेल का दिल 200 की स्पीड से धड़कने लगा था। वो कभी सबको देखती और कभी असलान को। कोई भी उसकी तरफ मुतवज्जो ना था और ना ही कोई असलान से बात कर रहा था। क्या हुआ है राबेल, ऐसे क्यों सामने देख रही हो जैसे भूत हो? अदन मुस्कुराते हुए राबेल से बोलते, प्रिंसेस अप्पो, वो सामने इशारा करते हुए बोले, वो क्या है सामने? हाली चेयर ही तो है, इसलिए बोलती हूँ कि जल्दी सो जाया करो और तुम होके जागते हुए भी खोई रहती हो। अदन अपनी हंसी कंट्रोल करते हुए बोलते, जी जी सॉरी अप्पो, पहले हवाबों में मिलते थे, अब तो हकीकत में भी दिखाई देने लगती हैं। लगता है अनकरीब अजलान ना आए तो मैं पागल हो जाऊंगी। रबे रोनी से शक्ल बनाकर बोलती। उसकी आवाज अजलान के कान तक पहुंची थी, जिससे अजलान ने बामुश्किल अपनी मुस्कुराहट को कंट्रोल किया था। एक अनोखी सी खुशी उसके दिल को महसूस हुई थी। बहुत बदतमीज हो तुम दोनों, खबरदार जिसने मेरी बेटी को तंग किया हो। हया राबेल के पास आकर बोलती, ये देखो फरिया और हाथ लाला भी उनके साथ मिले हुए हैं और अनस तो है ही सदा का, अब मैं क्या बोलूं। हया अभी भी किचन से आई थी और आकर सबसे बोलती, देखा तुमने मेरी बेटी तुम्हें कितना मिस करती थी, और एक तुम थे जिसकी पढ़ाई ही मुकम्मल नहीं हो रही थी। अजला ने सब घर वालों से पढ़ाई का बहाना किया हुआ था। उसका सच पता सिर्फ 5 लोगों का था, अजलान और राबेल के अलावा हया, अनस और फ्रिया। हाजर अदन को और बाकी यही समझ रहे थे कि अजलान अपनी स्टडी की वजह से वहां पर गया। आनी, वो अजलान सच में है? राबेल मुश्किल अजलान की तरफ देखते हुए हया से बोल रही, जो कि अर्श को खाने वाली नजर से देख रहे थे, जिसने हया का हाथ पकड़ लिया था। जी मेरी जान, वो असली अजलान है। हया उसे देखते हुए मुस्कुराहट के साथ बोल रही, अर्श हाथ छोड़े मेरा, थोड़ी शर्म करें, अब हमारे बच्चों की शादी होने वाली है। हया अर्श से अपना हाथ छुड़ाते बोलती, जानब क्या करूं, तुम्हारे बिन दिल नहीं लगता, दिल तो करता है तुम अपने साथ बांध लो। अंश किसी की भी परवाह किए बगैर हया के साथ बातें कर रहा था और सबका ध्यान राबेल और अजलान की तरफ था। हया अंश को घूर कर रह गई थी, जिस पर वो मुस्कुरा दिया था। राबेल की नजरें अजलान की तरफ थी, जिसका ध्यान नाश्ते पर था। उसने एक नजर भी राबेल पर नहीं डाले थे। राबेल उसको देखते हुए बेध्यानी से चाय डाल रही थी और गर्म चाय उसके हाथ पर गिर गए थे, जिससे जलन की वजह से उसके मुंह से सिसकी निकले थे। क्या हो गया है राबेल, देखो कितना जल गया है। अदम का हाथ पकड़कर बोलती और राबेल का ध्यान भी अजलान पर ही था, जिसने उसके जलने पर एक नजर डाल ली थी और फिर दोबारा से ब्रेक खाने पर लग गया था। ये तो बहुत ही जल गया है मामा। हया जल्ले की टॉप लेकर आई थी और फिया भी उसके हाथ पकड़कर खड़ी हो गई थी और राबेल के आंसू निकल रहे थे, पर जलने से नहीं, अजलान की बेरूही से। अजलान बामुश्किल खुद को कंट्रोल करके बैठा हुआ था, वरना राबेल दर्द में हो और अजलान को सुकून हो ही नहीं सकता। अजलान ने अपनी मुट्ठियों के बीच रखा था और नाश्ते में उस तरह मशगूल था जैसे इसे परवाह ही ना हो। अदनान के करीब लगाने से राबेल ने फिर से दर्द से सिसकी ली थी और अजलान ने अपने लब बीच लिए थे। उसे राबेल का रोना बर्दाश्त नहीं हो रहा था। उसके आंसू उसे अपने दिल पर गिरते महसूस हो रहे थे, पर वो उससे जाहिर नहीं करना चाहता था। चलो कोई बात नहीं, आराम करो ऊपर चलकर। हया के बोलने पर अदन राबेल को अपने साथ लेकर गई थी और राबेल ने पीछे मुड़कर अजलान की तरफ देखा था, जो हंसते हुए अब शादत से बात कर रहा था। राबेल अपने आंसू पीते हुए ऊपर अदन के साथ ऊपर वाले रूम में चली गई थी। अजलान की बचपन से राबेल के लिए पसंदगी देकर राबेल और अजलान का निकाह कर दिया गया था। हया ने अपने तीनों बच्चों की बेहतरीन परवरिश की थी। अदन और अजलान के बाद उनकी जिंदगी को हरम ने आकर मुकम्मल कर दिया था। हया और अंश के 3 बच्चे थे। अजलान अदन दोनों जुड़वा और हरम दोनों की अपने बच्चों में जान थे। फ्रिया और हाजो के भी अजलान अजीज था, इसलिए उन्होंने अपनी इकलौती बेटी राबेल का निकाह अजलान से कर दिया था। अब किसी वजह से दोनों में नाराजगी चल रही थी। क्या हुआ है जानम, इतना रो क्यों रही हो, बहुत दर्द हो रहा है? अदन राबेल को रोता हुआ देख अपने साथ लगा कर बोल दी, जी प्रिंसेस सप्पो, बहुत ही दर्द हो रहा है। राबेल रोते हुए अदन से बोलती और अदन उसके साथ लग गई थी। आहिस्ता आहिस्ता ठीक हो जाएगा जानम, बस चुप कर जो, रो मत। वो उसके साथ लगाए हुए बोली थी और बाइक का राजलान उसका रोना बहुत ही मुश्किल से बर्दाश्त कर रहा था। काश मैं तुम्हें खुद में बीच लूँ राबेल, तुम्हारे साथ दर्द खत्म कर दो, बस थोड़ा वक्त, फिर देखना तुम्हें मेरा जुनून पागल और बर्दाश्त करना होगा, बस एक दफा तुम्हें लाइन पे ले आऊं। अजलान कितनी देर उसके कमरे के बाहर खड़ा उसको देखता रहा था। क्या बात है अजलान, यहीं खड़े रहोगे, अंदर नहीं जाओगे? पीछे से हाथ लगाकर अजलान के कंधे पर हाथ रखकर बोला था, बड़े बाबा पिछली दफा भी मेरा बहुत ज्यादा पोजेसिव होना राबेल को तकलीफ दे गया था, पर इस दफा मैं उसे तकलीफ नहीं देना चाहता, इसलिए उसे दूर ही रहता हूँ। वो तला सा मुस्कुरा दिया था। अब बहुत ही बदल गई है अजलान, वो तुम्हारे दूर जाने से। जी बाबा, इसलिए आप तैयारियां करें रुखसती की, मुझे मेरी बीवी चाहिए जल्दी जल्दी, तो प्लीज।
کوئی بھی بہانہ نہیں سننے والا اس دفعہ میں۔ اذلان حاضرہ کی طرف دیکھتے مسکرا کر بولا تھا، ہاں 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 ہاں، جس طرح میرا بیٹا کہے گا نا اسی طرح ہوگا۔ اب ہاتھ مسکراتے ہوئے اس کے ساتھ پر ہاتھ رکھ کر چلا گیا تھا۔ اب جلدی ہی تب بھی ملاقات ہوگی جب تم پورے حق سے میرے روم میں آؤ گی، اذلان کو دیکھتے ہوئے بولا تھا، جو کہ ادن کے ساتھ لگی اب سو چکی تھی۔ ادن نے اسے درد کی دوائی دی تھی جس کی وجہ سے وہ سوئی ہوئی تھی۔ اذلان نے اس کے چہرے پر دیکھا تھا جہاں پہ درد کے اثرات تھے اور پھر اسے ایک نظر دیتے وہاں سے چلا گیا تھا۔ امان، یہ یونیورسٹی ہے؟ ہائے انزل، مجھے خود یہاں کے لوگ دیکھ کر بڑا ہی ڈر لگ رہا ہے، کیا کرو؟ حرم اور انزل دونوں یونیورسٹی آئی ہوئی تھی اور امان کے ساتھ حرم یونیورسٹی میں سب کو دیکھ کر گھبراہٹ سے بول تھے۔ وہاں پر سب لڑکیوں نے جینز شرٹس پہن رکھی تھی، اس طرح کے ویسٹرن لباس تھے ان میں، اور حرم اور انزل ہی تھے جو کہ ٹروزر اور قمیض کاندھوں پر دوپٹہ پھیلائے سب غور سے دیکھ رہے تھے۔ کچھ نہیں ہوتا حرم، بہت سی لڑکیاں ہیں یہاں پر پاکستانی، رکو میں زارا کو بلاتا ہوں، وہ تم دونوں کو اپنے ساتھ رکھے گی، ایک دو دن میں جب تم لوگ ہر چیز سے واقف ہو جاؤ گی اور پھر بے شک اکیلی گھومنا۔ امان حرم کو بولتے ہوئے زارا کو فون کر رہا تھا اور پورے 5 منٹ بعد زارا ان کے پاس تھے۔ ہیلو گرلز، امان نے مجھے بتایا ہے تم دونوں چلو میرے ساتھ، پوری یونیورسٹی دکھاتی ہوں تم لوگوں کی کوئی ریلنگ نہ کر سکے۔ زارا امان سے ملنے کے بعد ان کو وہاں سے لے کر گئی تھی۔ انزل، آپ تو مجھ سے بھی زیادہ ڈر رہی ہیں، اور پلیز میں ساتھ ہوں نا آپ کے، اور کام پہ تو مت۔ حرم انزل کو کامتے ہوا دیکھ کر اور پھر زارا ان کو پوری یونیورسٹی دکھانے کے بعد خود غائب ہو چکے تھے۔ انزل، شکر ہے آج ہم نے کلاسز تو لے لی، اب پتہ چل جائے گا کہ کلاسز کا۔ اب حرم اپنے ناخنوں کو چباتے ہوئے بولتی، یہ شور کیسا ہے؟ انزل ایک طرح شور سن کر بولتے جہاں پہ کچھ لوگوں کے چلانے کی آواز آ رہی تھی، چلو دیکھ کر آتے ہیں۔ حرم اس کا ہاتھ پکڑ کر لے کے جانے لگے تھے۔ نہیں نہیں، میں نہیں چل رہی، تم ہی جاؤ۔ انزل اسے اپنا ہاتھ چھڑواتے ہوئے بولتی، اچھا ٹھیک ہے ادھر ہی رہنا آپ۔ انزل، میں تب تک دیکھ کر آتی ہوں۔ حرم اس کو وہیں پر کھڑا کرتے ہوئے خود وہاں پر دوسری طرف چلی گئی تھی جہاں پر ایڈیٹوریم سے آوازیں آ رہی تھی، وہاں پر سائڈ پر فائٹ کلب تھا۔ حرم جب اندر داخل ہوئی تو دیکھا کہ وہاں پر دو لڑکے ہاتھوں میں گلفز پہنے ہوئے فائٹ کر رہے تھے اور ہر طرف ری ری کی آوازیں سنائی دے رہی تھی۔ ہیلو، یہ ری کون ہے؟ حرم تو جاسوس کے ہاتھ مجبور ہو کر ایک لڑکی سے انگلش میں بولتے جو کہ خود ری کر تھے۔ یہ جو بندہ شرٹ لیس ہے نا وہ ری ہے، اس نے اپنے محسوس انگلش لہجے میں بتایا تھا۔ ہائے، یہ منوس ری ہے، کمینہ کہیں گا، کیسے شرٹ لیس کھڑا لڑائی کر رہا ہے؟ حرم ناک چراغ اس کو دیتے بولتی اور پھر آگے بڑھتے، یہ دوسرے بندے کا کیا نام ہے؟ حرم نے آگے بڑھ کر کسی پاکستانی لڑکی کو دیکھ کر پوچھا تھا، اس کا نام شاید وارث ہے، اس کو چھوڑو، ری کو سپورٹ کرو، وہی جیتے گا دیکھنا۔ وہ لڑکی ایکسائٹڈ ہوتے بولتی، دفاع کرو ری کو، میں تو وارث کو سپورٹ کرنے لگی ہوں، اس بیچارے کو تو کوئی بھی سپورٹ نہیں کر رہا، پھر میری بلا سے جو مرضی انسان جیتے۔ حرم مسکراتے ہوئے اونچی آواز میں وارث وارث لانے لگے تھے۔ ری، جس نے وارث کو مار مار کر آدھا کر دیا تھا، پیچھے مڑ کر دیکھا اس لڑکی کو جو کہ وارث لا رہی تھی اور آئیبرو اٹھا کر اس لڑکی کی طرف دیکھا جو اپنے پاکستانی لباس میں ملبوس تھی، بالوں کی پونی بنائے مسکراتے ہوئے وارث چلا رہی تھی اور اس کی طرف دیکھ بھی رہے تھے۔ ری نے وارث کا آخری موقع مارا تھا اور وہ گیم جیت گیا تھا۔ ری نے پھر اس لڑکی کی طرف مڑ کر دیکھا تھا جو ہنستے ہوئے وارث کو دیکھ کر ناک چڑھا کر اب لڑکیوں اور لڑکوں میں سے گزرتے ہوئے وہاں سے باہر نکل گئے تھے۔ ری کی نظروں نے اس کا باہر تک جانے کا پیچھا کیا تھا اور ری نے دیکھا تھا کہ ایک دفعہ بھی اس لڑکی نے ری کو نہیں دیکھا تھا بلکہ اس کا سارا دھیان وارث کی طرف تھا۔ آپ ٹھیک تو ہے نا؟ انزل وہاں پر سیڑھیوں پر ڈر کر بیٹھی ہوئی تھی اور سالار جو کہ ری کے پاس جانے کے لیے آیا تھا انزل کو کامتا ہوا دیکھ کر اس کی معصوم شکل دیکھتے ہوئے اس کی طرف کھینچا چلایا تھا۔ انزل نے ڈرتے ہوئے اس کی طرف دیکھا تھا جو اسے حیران نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ انزل اس کو دیکھ کر اور بھی زیادہ کانپنے لگے تھے۔ ہیلو، کیا ہوا ہے آپ کو؟ ٹھیک تو ہے نا؟ آپ اس طرح کام کیوں رہی ہیں؟ انزل سے ڈر کر پیچھے ہونے لگی تھی۔ جائیں یہاں سے ورنہ میں حرم کو بتا دوں گی، وہ آپ کو پوچھے گی، مجھے تنگ مت کریں۔ او ہیلو، میں نے کب تنگ کیا ہے؟ میں تو بس پوچھ رہا ہوں آپ کو کہ کیا ہوا ہے، اور آپ ہیں کہ مجھے ہی باتیں سنائی جا رہی ہیں، بلائی کا تو زمانہ ہی نہیں رہا۔ سلال اوپر دیکھتے ہوئے ہاتھ اس کی طرف کرتے ہوئے بولا تھا۔ انزل کی آنکھوں میں آنسو آنے لگے تھے اور اس کی سانسیں تیز ہونے لگی تھی۔ اب یہ کیا نیا ناٹک ہے آپ کا؟ سلال اس کی طرف آنکھیں چھوٹی کرتے ہوئے بولا تھا۔ دور سے جب حرم نے انزل کو اس حال میں دیکھا تو دوڑتے اس کے پاس آئے تھے۔ انزل، تم ٹھیک ہو نا؟ دوائی کدھر ہے تمہاری؟ بیگ میں؟ انزل کے اشارہ کرنے پر حرم جلدی سے اس کے بیگ سے دوائی دی تھی اور پانی بھی اسے پلا دیا تھا جس سے انزل کا سانس پھر سے بحال ہوا تھا اور سالار انزل کو حیرت سے دیکھ رہا تھا۔ ہائے انزل، یہ کیا طریقہ ہے؟ آپ اتنا ڈرتی کیوں ہیں سب سے؟ آپ اس چوہے سے بھی ڈر گئی ہیں، دیکھیں ناک اس کی بالکل چوہے جیسی ہے۔ حرم اپنی ناک پر ہاتھ رکھ کر ہنستے ہوئے بولتی اور انزل بھی کھلکھلا کر ہنسی تھی۔ سالار جو غصے سے حرم کے باپ پر اسے دیکھ رہا تھا، انزل کے کھلکھلا کر ہنسنے پر اس کی ہنسی بھی کہیں خود کو کھوئے ہوئے محسوس کر رہا تھا۔ ری جو پیچھے سے آیا تھا حرم کی ساری باتیں سن چکا تھا اور سرد نظر سے سکھ دیتے ہوئے سالار کی طرف بڑھا تھا۔ ابھی سالار اسے مخاطب ہوتا پیچھے سے امان آیا تھا۔ ہیلو جانم، ہیلو جانو، کیسی ہو؟ کیسی رہی تمہاری کلاب؟ امان حرم کی طرف دیکھتے ہوئے بولا تھا۔ جانم ایک دم فٹ، خوب
सीरत रही मेरी क्लास। हरम मुस्कुराते हुए उसको अपना बैग थमा कर बोलती। री और सलाह इन दोनों को बेजारी से देख रहे थे। ये बैग मुझे क्यों दिया है? अम्मान उसे अपनी नजरें छोटी करते बोला था। क्योंकि तुम्हारा फर्ज है अपनी गर्ल फ्रेंड की नहरें उठाओ। हरम मुस्कुराते हुए अंदर का हाथ थाम कर अम्मान के बाहों में बाहर डालने वहां से तीनों चले गए थे और पीछे से री ने अपनी गुस्से से उसको देखा था और सलाह भी नजर की तरफ देख रहा था। री की नजरें हरम पाई थी जो कि अम्मान से हंसते हुए बातें करती। बदतमीज लड़की, मैं तुम्हारा बॉयफ्रेंड कहाँ से हुआ? अम्मान चलते उसकी तरफ देखकर बोला था। उसने अंदर और हरम का बैग उठा रखा था। देखो मेरे प्यारे भाई, यहाँ कोई मुझ पर लाइन ना मारे, इसलिए मैंने यहाँ पर मशहूर कर देना कि अम्मान तबरेज शाह मेरा बॉयफ्रेंड है। हरम हंसते हुए उल्टे कदम लेते हुए उसे बोलती, जब अमल को पता चलेगा ना वो तुम्हारी जान ले लेगी। हरम अंजल मुस्कुराते उसकी तरफ देखकर बोलती, वो मेरी जानू है, कुछ नहीं कहती। और फिर वो तीनों हंस दिए थे। माज इस वक्त हादी के साथ नताशा के घर आया था और सबके साथ बैठा हुआ था। वो घूमने का बहाना करके अपनी फ्लाइट हादी के साथ काट चुका था और अब इसी वजह से वो यहाँ पर मौजूद था। पर जिसके लिए आया था, जिसके लिए दिल बेचैनी महसूस कर रहा था, वो नजर ही नहीं आ रही थी। अस्सलाम वालेकुम हादी लाला, आप कब आए पाकिस्तान से? वाओ, ईशल ऊपर से अपने रूम से आते हुए हादी को देखकर बोल दिया। हादी और माज ने उसको उसके ड्रामे पर उसे दाद देने वाली नजर से देखा था, जिस पर उसने हादी को देखकर मुस्कुराते हुए एक आंख दबाए थे। लाला, हम तो आप सबको बहुत ही मिस करते हैं। वैसे ये कौन है आपके साथ? ईशा माज की तरफ देखते हुए बोलते, जो वो जानती थी इसलिए उसे बचाया था, पर इसका आपके सामने जानबूझकर अंजाम बने थे। क्यों? क्योंकि वहां पर जरताशा, सलाल, अदन और नौरीन चारों थे। वो नौरीन के साथ जुड़कर बैठ गए थे। ये मेरा दोस्त है और आनिया आनी का बेटा है। तुम्हारी भी आनी है वो वैसे। हादी मुस्कुराते हुए बोला था। हाँ, एक दफा मिली थी मैं उनसे जब मैं पाकिस्तान गई थी, पर उससे नहीं मिली थी। ईशा माज की तरफ इशारा करते हुए बोला था। ईशा, तुम्हारी तमीज कहाँ चली गई है बेटा? सरताशा उसे घूरते हुए बोलते। मामा, वो बाजार गई है थोड़ी शॉपिंग करने के लिए। ईशा सरताशा की तरफ दिल जलाने वाले मुस्कुराहट के साथ बोलती। आनी, फिक्र ना करे, 2 दिन उसे पाकिस्तान भेज दें, इधर उसको तमीज सिखा दूंगा। हादी हंसते हुए सरताशा से बोलता। उफ हादी लाला, मैंने माम को बोला मुझे पाकिस्तान जाना है, पर माम नहीं मान रही। आप बोले माम को कि मुझे पाकिस्तान जाने दे। वो बेचारा सा मुंह बनाकर बोलते। अच्छा जी, जाने देंगी, पहले अपनी स्टडी कंप्लीट कर लो। हादी बोला था और माज की नजरें ईशा पर थी। हादी के साथ हंसते हुए बातें कर थे। माज की नजरें उस पर से हट नहीं रहे थे। उसे खुद को कंपोज किया था और अपनी नजरों का जाविया बदला था। चले, सब खाना खाते हैं। सरताशा और नौरीन उठते हुए बोल दी। मुझे वॉशरूम यूज करना है, क्या बता सकती हैं कहाँ पर है? माज नौरीन की तरफ देखते हुए बोला था। जाओ ईशर बेटा, माज को वॉशरूम बना कर आओ। सलाल के बोलने पर वो अपना सर हिलाते हुए उसके आगे आगे चल रही थी और माज उसके पीछे पीछे था। वैसे आपका शुक्रिया, उस दिन आपने मुझे बचा लिया। ईशा मुस्कुराते हुए उससे आम से लहजे में बोलते। वो तो मेरा फर्ज था। वो उसकी तरफ देखते हुए बोला था। उसके बताए हुए कमरे में दाखिल हो गया था। जब वो बाहर निकला तो ईशा सामने बेड पर बैठी हुई थी। ये ले टावल, उसकी तरफ तौलिया बढ़ाते बोलती, जिसको मास ने ले लिया था। उसे टॉवल देते हुए ईशल बाहर की तरफ जाने लगी थी और मां ने उसका हाथ पकड़ लिया था। उसे अपने सामने किया था। आपकी तरफ खींचा चला रहा हूँ मैं ईशल, मुझे समझ नहीं आ रही कि क्यों। मां उसका हाथ पकड़ कर उसकी आंखों में देते बोला था और ईशा ने उसे हैरान होते हुए देखा था। आप पागल हैं क्या? आपको शर्म नहीं आती? मेरे लिए हादी लाला की तरह है आप भी, मेरे लिए लाला ही आप, इसलिए लगाम डालें अपनी जुबान को। उसका हाथ झटकते बोलते। मास को उसकी बात से गुस्सा आया था और वो गुस्से से उसे दीवार के साथ लगाते हुए उसकी आंखों में देखने लगा था, जिसमें उसकी इस हरकत की वजह से डर के साथ साथ गुस्सा और हैरत भी आ चुके थे। मिस ईशल, तुम सिर्फ मिसिस खान बनोगी। सीधी बातें तुम लड़कियों को समझ नहीं आती, अकल से पैदा होती है ना सब। उसके माथे पर उंगली रखते हुए बोला था। मैं ऑफिसर मास खान वादा करता हूँ तुम्हें मिसेस खान बनाकर रहूंगा। अगर किसी दूसरे लड़के ने तुम्हारी जिंदगी में आने की कोशिश की तो उसे जमीन में गाड़ दूंगा। मात उसकी आंखों में देते बोला था, जहां पर खौफ था उसकी आंखों में। बकवास बंद रखी आप अपनी। वो भी बोलती कि मास बोल उठा था। आवाज नहीं। मास उसके होंठों पर उंगली रखते हुए बोला था और फिर वही उंगली उसके चेहरे पर फेरते। तुम पर सिर्फ मेरा हक होगा मास खान का। उसके चेहरे पर अपनी उंगली से लकीर खींचते हुए बोला था और ईशल खौफ से कांपते हुए उसको देख रहे थे। चलो चलें, सब नीचे इंतजार कर रहे होंगे। उसके हाथ पर होंठ रखते हुए बोला था। ईशा ने करंट खाते हुए उससे अपना हाथ खींच लिया था और डरते डरते उसके साथ चलने लगी थी। मास मुस्कुरा दिया था। आखिरकार उसने इजहार कर ही दिया था अपनी मोहब्बत का। वो मुस्कुराते हुए सोचकर नीचे डाइनिंग हॉल में चला गए थे। बहुत जल्द तुम मेरी दस्तरस में होगी मिस ईशल, जाते ही मामा से बात करने वाला हूँ मैं। मास ने सामने बैठी हुई ईशल को देखकर सोचा था। शुक्र है आज बरसी हैट से खत्म हो गई है। सब आए हुए थे, सब अच्छे से हो गया है। आनिया और हिबा, हया, आयशा, प्रिया, परी और जोया सब, आमना, अलीशा शाह, हिना शाह, रानिया शाह सब भी हाल में बैठे हुए थे। आज बरसी थी बड़े दादा और बड़ी बी की और अभी भी सब उससे फ्री हुए थे और अब सब आराम कर थे। सब बातें कर थे
सब بچے اپنے اپنے مگن تھے. کوئی تو کمروں میں جا کر سو بھی چکے تھے کیونکہ اس بار رات کے 12 بج رہے تھے. پورے گاؤں میں نیاز بانٹی گئی تھی اس لیے اتنا وقت لگ گیا تھا. شہزاد ہاتھ میں سگریٹ تھامے فون پر بات کرتے اوپر چھت پر گیا تھا اور بات کرتے ہوئے اس کی نظر سامنے اٹھی تھی جہاں سے اسے ایک سایہ نظر آیا تھا. ٹھیک ہے میں تم سے بعد میں بات کرتا ہوں. اور فون بند کرتے اس کی طرف بڑھا تھا. قریب گیا تو دیکھا کہ وہاں پر ابھی چائے کا کپ تھامے ہوئے باہر دیکھے تھی اور شاید اس کو دیکھ اس کے قریب گیا تھا. کیا کر رہی ہو اس وقت رات کے اس پہر تم یہاں؟ شاہزاد اس کے پیچھے کھڑا ہوتے ہوئے سگریٹ کو نیچے زمین پر پھینک کر اسے پاؤں سے مسلتے ہوئے اپنے ہاتھوں کو باندھ کر اس کے سامنے کھڑا اسے دیتے ہوئے بولا تھا اور ابیر کی اس کی طرف پوچھ تھی. شاہزاد کی آواز سن کر جلدی سے پلٹ کر دیکھا تھا جس کے بالکل قریب کھڑا اسے دیکھ رہا تھا. وہ بس میں چائے پی رہی تھی اور گاؤں کو دیکھ رہی تھی. ایبر خود کے خوف کو کم کرتے ہوئے بولتی. اچھا اب بتاؤ مجھ میں کیا کمی ہے جو میں کتنا کالا ہوں اور کیا کیا سب آج بتاؤ مجھے. بہت زبان چلتی ہے نا تمہاری سب کے سامنے. شاہزاد اس کے سامنے ہاتھ مانگا کھڑا تھا. ایبر نے بامشکل اپنا حلق تار کیا تھا اس کی طرف دیکھا تھا. وہ میں تو مذاق آئی تھی. سوری شاہزاد لالا. ایبر اٹک اٹک کر بولتی. خبردار جو تم نے مجھے لالا بولا ہو. اس کو بازو سے پکڑتے ہوئے گھرایا تھا. اس کی آنکھیں لالا کہنے سے لال ہو چکی تھی. پلیز درد ہو رہا ہے مجھے چھوڑیں. وہ نم آنکھوں سے شہزاد کی طرف دیکھتے ہوئے بولتی. آئندہ لالا لفظ میں اپنے لیے تمہاری زبان سے نہ سنوں. جب تم مجھے لالا بولو تو میں تمہارا وہ حشر کروں گا کہ تمہاری 7 نسلیں بھی یاد رکھیں گے. شہزاد اس کو بازو سے پکڑ کر اپنے قریب کرتے ہوئے بولا تھا. دفع ہو جاؤ نیچے. آئندہ اگر تم مجھے اکیلی یہاں پر دکھائی دی تو بہت ہی برا پیش آؤں گا. وہ بھی اس وقت اسے سخت لہجے میں بولتے ہوئے اس کا بازو چھوڑ چکا تھا. ایبر روتے ہوئے وہاں سے دوڑتی اور شہزاد نے اس کی سسکی کی آواز سنتی اپنے پیچھے اور اپنے لب بیچ لیتے. پاگل لڑکی پتہ نہیں کیا سمجھتی ہے خود کو. شہزاد اسے سوچتے ہوئے پھر سے سگریٹ سلگا کر پینے لگا تھا. ماما بابا ہمارا دل ہے اب عدن اور اسلان کی شادی کر دی جائے. تو میں چاہتا ہوں عدن کی بھی شادی ساتھ ہی کر دوں. ابھی عدن کو بلایا ہے وہ آ رہی ہے. اسے پوچھ کر ازلان اور ربیل کی رخصتی کے ساتھ عدن کی شادی کر دوں. انس سب برو کے درمیان بیٹھا ہوا تھا. عدن اکبر صاحب کے کمرے کی طرف بڑھتی. رائم جس سے بات کرنا چاہتا تھا اس کمرے میں جاتا ہوا دیکھ کر وہیں پر باہر کھڑا ہو گیا. السلام علیکم. عدن نے آتے ہوئے سب کو سلام کیا تھا. وعلیکم السلام پرنسس ادھر آؤ. علی شان اور اکبر صاحب اس اپنے پاس آنے کا بولا تھا. وہ سب عدن کو بچپن سے پرنسس بولتے تھے. ہمیں آپ سے ایک ضروری بات کرنی ہے بیٹا جی. وہ اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر بولتے جس پر عدن نے حیران نظر سے ان کی طرف دیکھا تھا. جی ہم چاہتے ہیں کہ اسلان اور رابل کی رخصتی کے ساتھ ہی تمہاری بھی شادی کر دیں. اسلم صاحب نے بھی پیغام پہنچایا ہے. زائد پاکستان آ رہا ہے اور وہ شادی کرنا چاہتے ہیں. عدن کی منگنی 2 سال پہلے ہی علی شان کے دوست کے پوتے سے ہوئی تھی. وہ زائد کو کسی فنکشن میں عدن پسند آ گئی تھی اور اس لیے اس نے اپنی پسند سے رشتہ بھیجا تھا جس پر سب کی رضامندی سے انہوں نے عدن کی منگنی زائد سے کاٹ دی تھی. عدن نے ان کی طرف دیکھا تھا اور پھر سامنے بیٹھے اپنے ماں باپ کی طرف. پھر رائم کی باتیں جاتنے لگی تھی اور پھر کچھ سوچتے ہوئے ہاں میں سارے ہلا دیا تھا. ہمیں پورا یقین تھا ہماری بیٹی کبھی انکار نہیں کرنے والی. وہ عدن کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولتے اور اپنے ساتھ لگایا تھا. عدن نم آنکھوں سے مسکرا دیتی. بہو اب شادی کی تیاریاں کرو سب. وہ حیا فریا کو بولے تھے. عدن سب سے ملنے کے بعد باہر نکلی تھی جہاں پر سامنے رائم اسے قہر برساتی ہوئی نظر سے دیکھ رہا تھا. آنکھیں غصے اور ضبط سے لال انگارہ ہو چکی تھی. عدن اپنا حق ترک کرتے ہوئے جلدی سے وہاں سے جانے لگی تھی اور جلدی اپنے قدم اٹھا تھی پر رائم کو اپنے پیچھے آتا محسوس کر چکی تھی. جلدی سے اپنے روم میں داخل ہو کر روم کا دروازہ بند کرنے ہی لگی تھی کہ رائم نے اسے پاؤں رکھ دیا تھا اور عدن ڈرتے ہوئے پیچھے قدم لینے لگے تھے. رائم نے اندر داخل ہو کر دروازے کو بند کر دیا تھا اور عدن کو اپنی سانسیں رکتی ہوئی محسوس ہوتی. وہ الٹے قدم لیتے ہوئے پیچھے ہوتی کیونکہ رائم کی اس کی طرف بڑھ رہا تھا. رائم جاؤ یہاں سے. وہ چلائی تھی پر مقابلے کو کوئی بھی پرواہ نہیں تھی. وہ اس کی طرف بڑھ رہا تھا اور عدن دیر بعد خط لگ کے گئی تھی. اسے خوف سے آنکھوں کو بند کر لیا تھا. میں نے کیا بولا تھا تمہیں پر تمہیں سمجھ نہیں آتی. وہ اپنی انگلی اس کی تھوڑی کے نیچے رکھتے ہوئے اس کا چہرہ اوپر اٹھا کر بولا تھا جس کی آنکھیں بند تھی اور وہ رائم کے ڈر سے لد رہے تھے. تم تو بڑی ہو نا مجھ سے پھر کیوں اس طرح سے کانپ رہی ہو. مجھ سے اتنا کیوں ڈر رہی ہو تم. اس کے گال پر اپنا انگوٹھا مسلتے ہوئے بولا تھا اور عدن کانپی تھے. رائم پلیز رحم کرو مجھ پر. میری شادی ہونے والی ہے. مجھے تنگ کرنا بند کرو. تھوڑی شرم کرو. ادھر تو میں اس گھر کی ماموں کی بیٹی ہوں میں تمہاری. وہ آنکھوں کو کھول کر اس سے منت بڑے ہوئے لہجے میں بولتے. مجھے ان آنکھوں میں اپنے لیے محبت دکھائی دیتی ہے عدن. یہ آنکھیں جھوٹ نہیں بولتی. ایسے اسی لیے اپنے ذہن میں ایک بات ڈالو. تم صرف اور صرف رائم رانا کی فیوچر وائف ہو. بس تم پر میرا حق ہے. کچھ دن پھر تم اور میں تمہیں اپنے نام کر لوں گا. عدن تم صرف رائم کی ہو. عدن کی طرف بڑھتے ہوئے پیار پہ لہجے میں بولا تھا. پاگل ہو چکے ہو تم رائم. بہت ہی بےہودہ انسان ہو تم. پیچھے رہو مجھ سے. دور رہو نہیں تو محبت کوئی بھی ان آنکھوں میں صرف اور صرف تمہارا فطور ہے. وہ دبے دبے لہجے میں گھرائی تھی. ہاں پاگل ہوں تمہارے پیار میں اور کتنا بےہودہ انسان ہو یہ تمہیں شادی کے بعد بتاؤں گا اور میرا فطور ہی تمہیں میرا بنائے گا. وہ اس کی طرف شرارت سے دیکھتے ہوئے بولا تھا. چٹا دفع ہو جاؤ رائم یہاں سے.
अदर ने उसके मुंह पर थप्पड़ मारा था और हामते उसे बोलती, बहुत बुरा किया है तुमने अदर मुझे थप्पड़ मारकर, अब देखना मैं तुम्हारे साथ क्या करता हूँ। उसके बाल से पकड़कर उसका चेहरा अपने करीब करते हुए बोला था, छोड़ दो मुझे, तुम इस लायक हो कि मेरा बस चले तो मैं तुम्हारा कत्ल कर दूँ, घटिया इंसान। मैं तुम्हें बच्चा समझकर इग्नोर करती रही और तुम हद दर्जा बदतमीज और बदतहजीब इंसान हो। उससे अपने बालों को छिड़वाते हुए उसकी आंखों में देखकर बोलते, मुझे दर्द हो रहा है राम, छोड़ दो मुझे, वरना माँ को से उसको देते हुए बोलती, बहुत शौक से शादी करो तुम, अब मेरी तरफ से आजाद हो, पर होना तुम्हें सिर्फ मेरा है, चाहे शादी से पहले या फिर तलाक के बाद। रैम दिलाने वाली दिल जला देने वाली मुस्कुराहट के साथ उसके चेहरे पर आए हुए आंसू को साफ करते हुए बोला था और जिसकी तरफ हैरत से देख रही थी। अदन सुनसी उसको देख रही थी, उसे लगा कि उसका दिल बंद हो जाएगा। अपने दिल और दिमाग में सिर्फ रैम राना को बसा लो, क्योंकि तुम्हारी मंजिल रैम है और ये मुझ पर है कि मैं किस तरह अपने रास्ते के पत्थर को हटाता हूँ। इस दुनिया से बेचना भी पड़ेगा तो मैं उसे दुनिया से फारा कर दूंगा प्रिंसेस। उसके बालों को नरमी से छोड़ते हुए उसके गला थपथपा कर बोला था, रैम तुम इतना गिर जाओगे मैं नहीं जानती थी, मुझे पहले ही बाबा को तुम्हारी बदतमीजी बता देनी चाहिए थी। अदन अपने आंसुओं को साफ करते हुए बोलते, तभी अंदर हिब्बा आई थी और रैम को अदन के पास खड़ा देखकर हैरान हुई थी। अदन रो रही थी और अदन हिब्बा को देखकर उसकी तरफ जाने लगी थी कि रैम ने उसकी कलाई थाम कर उसे फिर से दीवार के साथ लगा दिया था। अदन ने बेबसी से हिब्बा की तरफ देखा था जो खुद हैरान थी रैम की कार्रवाई देखकर। मामा अपनी बहू को समझा ले, मेरे साथ बदतमीजी मत किया करे। रैम अदन की तरफ देखते हुए पीछे खड़ी हुई हिब्बा से मुहातब था, फूफा प्लीज रैम को बोले कि जाए यहाँ से, मुझे तंग ना करे। अदन हिचकियों से रोते हुए हिब्बा की तरफ देखकर बोल दी, क्योंकि रैम ने उसकी कलाई थाम रखे थे। क्या बदतमीजी है ये रैम, तुम्हें जरा सी भी शर्म नहीं है कि मैं तुम्हें पहले ही बता चुकी हूँ कि अदन की एंगेजमेंट हो चुकी है, उसकी शादी तुम्हारे साथ नहीं हो सकती। हिब्बा रैम को अदन से दूर करते हुए उसे अपने साथ लगाकर बोलती और अदन उनके साथ लगी हुई रो दी थी। फूफो से समझा दे, मुझे टॉर्चर मत करे। वो हिब्बा के साथ लगी हुई अपना मुंह छुपाए हुए रो दी थी। मामा आप इसको समझा दे, ये मेरी बीवी ही बनेगी, मैं सारी दुनिया को तबाह कर दूंगा, उसके पाने के लिए कत्ल भी कर दूंगी किसी का। रैम की तरफ देखा बोला था, बकवास बंद करो अपनी तुम रैम, तुम्हें मैं पहले ही समझा चुकी हूँ कि इतनी सी बात तुम्हें क्यों नहीं समझ आ रही। हिब्बा गुस्से से रैम से बोलती, मामा जानी एक बात आप दोनों जान लो, अदर मेरी प्रिंसेस है और उसका प्रिंस सिर्फ रैम राना है। वो एक एक लफ्ज चबाकर बोला था, अपनी सोच में सिर्फ रैम को रखना, सुना तुमने, और अब तब भी मिलेंगे जब तुम्हें अपने नाम करना होगा। रैम बोलते हुए बाहर निकल गया था। फूफो रैम अदन हिब्बा के साथ लगी बोलती, रिलैक्स अदन, मैं समझा दूंगी उसे, चुप मेरा बच्चा, मैं पूछती हूँ उसे, वाजिब से बात करती हूँ, वही अब उसे अपने तरीके से समझाएंगे। वो अदन के आंसू को साफ करते बोलती और उसे अपने साथ लगा लिया था।